रहमत की घटा के साए तले हो चाज के राम है महवे सफर लब्बैक को लब पे सजाते हुए हो चाज के राम है महवे सफर जो दफन थे सीनों में यारो मुद्दत से हिजर के अरमा। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। मक्कतुल मुकरमा में हमें तीसरा दिन था। आसिफ भाई ने मुझसे ये पूछा कि ज़ियारात के लिए कहाँ जाना है। मैंने उनसे कहा कि मुझे मशाइर मुक़द्दसा ले चलिए कि मैंने अपने हज अय्याम की यादें ताज़ा करनी हैं। मेरी ज़िंदगी के खूबसूरत तरीन दिन, कीमती तरीन वक्त को दोबारा अपनी आँखों से देखना चाहता हूँ। हज के मौका पे अल्लाह ने सआदत दी और ये मैदान अराफात, जबल रहमत, मस्जिद निमरा, मुज़दलिफ़ा और मिना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़िज़ा से भी दिखलाए और मनासिक हज अदा करने की तौफ़ीक भी अता की। मैंने लोगों के समंदर में मशाइर मुक़द्दसा को तो देखा था, आज ज़रा इंसानों के बग़ैर मैं इस मुक़द्दस तरीन जगह और इसके रास्तों को देखना चाहता था। मुझे इल्म था कि यहाँ जज्बात की वजह से मुझसे व्लॉग नहीं बन पाएगा, इसलिए मैंने सिर्फ वीडियो रिकॉर्ड कर ली और अब इस पे आवाज़ तरतीब दी जा रही है। मक्का के इस सफ़र में आसिफ और इमरान भाई और उनकी फ़ैमिली ने हमारी खूब मेहमान नवाजी की। ये हज़रात मेरे करीबी रिश्तेदार हैं और इनके साथ होने की वजह से ज़ियारात का ये सफ़र बहुत सहूलत से मुकम्मल हुआ। लीजिए जनाब, इस वक्त हम जा रहे हैं मैदान अराफात के उन खुले रास्तों पे जहाँ हज के दिन एक कदम रखने की जगह भी मुश्किल से मिलती है। हज सीज़न ख़त्म होते ही यहाँ तामीरात और मेंटेनेंस का काम शुरू हो जाता है जो पूरा साल जारी रहता है। अभी भी यहाँ कहरबा यानी बिजली वाले अपना काम कर रहे हैं ताकि अगले हज सीज़न में तैयारियाँ मज़ीद बेहतर की जा सकें। तारीख मशात नंबर 2 पे आते ही हमें सामने मस्जिद निमरा नज़र आई और हज के दौरान जब मैं पैदल मुज़दलिफ़ा की जानिब गया था तो सबसे ज़्यादा वक्त मुझे यहीं लगा था कि एक छोटा सा रास्ता जो मस्जिद निमरा के साथ था उसे तय करने में तकरीबन 1 घंटा लग गया। इसलिए कि यहाँ लोगों का रश इसलिए ज़्यादा होता है कि यहाँ रुक के वो मगरिब का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि ये जगह अराफात की हुदूद ख़त्म होने के करीब है और फिर यहाँ से वो इकट्ठे होके आगे मुज़दलिफ़ा की तरफ सफ़र शुरू करते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क। मस्जिद निमरा की ज़ियारत करके निकले तो आसिफ भाई ने कहा कि आप लोगों ने वो मैदान देखा है जहाँ अब्रहा के लश्कर पे अबाबील ने पत्थर बरसाए। मैंने कहा नहीं। फिर ये हमें मस्जिद निमरा के अकब की जानिब ले गए। ये शायद मस्जिद निमरा के गुंबद के पिछले जानिब मौजूद मैदान है, जिसके मुतालिक आसिफ भाई ने हमें बतलाया कि अब्रहा के हाथियों पे आसमान से पत्थर यहाँ बरसाए गए थे। जनाब अब्दुल मुत्तलिब और अब्रहा की मुलाकात का किस्सा भी गालिबन इसी जगह पे हुआ होगा। जब अब्दुल मुत्तलिब ने अब्रहा से कहा कि तुम्हारे आदमियों ने मेरे ऊँट पकड़े हैं, वो वापस कर दो। अब्रहा बहुत हंसा और कहा कि मैं तो समझा था कि तुम सरदार हो और तुम यहाँ काबा पे हमला ना करने की दरख्वास्त और मिन्नत समाजत करोगे, लेकिन तुम्हें तो यहाँ अपने ऊँटों की पड़ी है। जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने बड़ी शानदार बात कही कि ऊँट मेरे हैं और मुझे उन्हीं की फ़िक्र है। काबा खुदा का घर है और इसकी हिफाजत उसी का काम है। अब्रहा ने तब बड़े तकब्बुर से कहा कि ए अब्दुल मुत्तलिब, आज फिर तुम्हारा खुदा भी काबा को मुझसे नहीं बचा सकता। बस यही वो तकब्बराना बोल थे जिसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें लश्कर समेत निस्तो नबूद कर दिया। अराफात के रास्तों पे चलते हुए अब हम पहुँचे हैं जबल रहमत के दामन में। हज के मौका पे ये सारा पहाड़ सफ़ेदी में छुपा होता है। हुज्जाज कराम रो रो के गिड़गड़ा के यहाँ अल्लाह के हुजूर इल्तिजाएं, मिन्नत समाजत, अर्जियाँ अर्ज़ करते हैं। अब तो हुकूमत ने यहाँ हर जगह सहूलतों की
بھرمار کر دی ہے۔ یہاں بھی وسیع انتظام دیکھنے کو ملتے ہیں۔ گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے پانی کی پھوار پھینکنے والے پنکھے اب یہاں بھی کام کر رہے ہیں۔ جبل رحمت کی زیارت کے بعد اب ہمارا سفر ہے مزدلفہ کی جانب، اور یہی وہ پیدل راستہ ہے جس پر کئی گھنٹے حجاج کرام چلتے ہوئے رات گئے مزدلفہ پہنچتے ہیں۔ عرفات سے مزدلفہ کی جانب کئی راستے بنائے گئے ہیں، اور ہر راستے پہ جگہ جگہ پینے کے لیے ٹھنڈا پانی اور کھانے کے لیے بڑے بڑے ٹرک ہوتے ہیں جو مختلف چیزیں تقسیم کرتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد ہمیں مسجد مشعر الحرام نظر آئی، جو کہ نشانی ہے کہ ہم مزدلفہ پہنچ چکے ہیں۔ یہ مسجد بھی مسجد نمرہ کی طرح بند ہی ملی، اور خیال ہے کہ یہ بھی سارا سال بند ہی رہتی ہے۔ لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ مسجد مشعر الحرام میں کچھ دیر رکنے کے بعد ہم پہنچے ہیں دنیا کی سب سے بڑی خیمہ بستی یعنی مینا میں۔ حجاج کرام حج میں سب سے زیادہ وقت انہی خیموں میں گزارتے ہیں، جہاں 3 دن رک کے رمی کرنا ہوتی ہے، یعنی شیطان کو پتھر مارنا۔ یہاں سے گزرتے ہوئے کئی راستے پہچان میں آ رہے تھے جن پہ چل کے ہم پیدل رمی کرنے جایا کرتے تھے۔ مینا سے عزیزیہ کی طرف جائیں گے تو آگے جمرات کی بلڈنگ نظر آئے گی۔ ہم نے پرانی تصویروں میں محض ایک گول سا دائرہ دیکھ رکھا ہوگا جہاں لوگ رمی کیا کرتے تھے، لیکن اب چونکہ حجاج لاکھوں میں ہوتے ہیں، اس لیے رمی کرنے کے لیے جمرات کو بھی کئی منزلہ بنا دیا گیا ہے تاکہ لوگ سہولت سے رمی کر سکیں، بھگدڑ نہ ہو اور لوگ ایک دوسرے کو روند کے شہید نہ کریں۔ مینا سے ہوتے ہوئے جمرات کراس کرنے کے بعد جب آپ ایک سرنگ میں داخل ہوں گے تو یہ ایک لمبی سرنگ ہے۔ اس میں جب آپ کچھ دیر سفر کرنے کے بعد دوسری جانب نکلیں گے تو ایک دم سین تبدیل ہو جاتا ہے۔ خیمہ بستیوں سے ہٹ کے اب بڑی بڑی عمارتیں آپ کے سامنے ہوں گی۔ دن کافی ڈھل چکا تھا اور اب ہم پہنچے ہیں غار حرا کے عقب میں۔ اب تو سنا ہے کہ مکمل راستہ غار حرا تک بن چکا ہے جس پہ گاڑیاں جا سکتی ہیں، لیکن ابھی شاید وہ عوام کے لیے کھولا نہیں گیا۔ غار حرا کے ساتھ ایک بہت وسیع و عریض رقبے پہ بہت ہی شاندار میوزیم بھی بنا رکھا ہے، جس کے اندر بڑی بڑی اسکرینوں پہ تاریخ اور حال کو بڑا خوبصورت انداز سے پیش کیا جاتا ہے۔ انبیاء کے دور اور قصے بھی وہاں بتلائے جاتے ہیں۔ بچوں کے ساتھ اس وقت پیدل اوپر جانا ممکن نہیں تھا، اس لیے ہم نیچے کھڑے ہو کے لوگوں کو پیدل غار حرا کی طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ سنا ہے کہ بہت جلد یہاں ایک کیبل کار بھی بنا دی جائے گی جو زائرین کو غار حرا تک لے کے جائے گی۔ اس میوزیم کو دیکھنے کے لیے یہاں زائرین کے بہت بڑے بڑے قافلے جوق در جوق آ رہے تھے۔ ایک بات مجھے یہاں بہت پسند آئی کہ پودوں کی اقسام اور ان کی حفاظت کا بڑا خاص خیال رکھا جا رہا ہے۔ کچھ دیر اس میوزیم میں گزارنے کے بعد ہم غار ثور کی طرف گئے اور تب تک مغرب کا وقت ہو چکا تھا۔ ہم بس 10 ہی منٹ وہاں رکے اور پھر مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد الراجحی پہنچے۔ یہ تھا ہمارا آج مکۃ المکرمہ میں زیارات کا سفر۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتلائیے گا۔